नाजरीन और सामीन, एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। सज्जाद सलमान फारसी। मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी के हराम काम और गैर महरम औरतों के साथ जो नाजायज़ ताल्लुकात थे, उस पर हमारी गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। सीरतुल महदी से हम बाहवाला गुफ्तगू पेश कर रहे हैं आपके लिए। तो आज का हवाला सीरतुल महदी की जिल्द दोम से है। आइए चलते हैं हवाले की तरफ। पहले ज़रा मैं आपको हवाला पढ़कर सुनाऊं, उसके बाद फिर हम दोबारा इस तस्वीर को रिविज़िट करेंगे ताकि आपको बताया जा सके कि मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी कौन सी मालिशें करवाया करते थे। जी तो नाजरीन और सामीन, सीरतुल महदी है, जिल्द दोम है, हवाला नंबर 1568 है। देख लें आप, ये सफ़ा नंबर मैं बता देता हूँ आपको। सीरतुल महदी हिस्सा पंजम, सफ़ा नंबर 312। अब क्योंकि कादियानी एतराज़ करते हैं कि सलमान फारसी असल हवाले नहीं दिखाता, तो मैं ज़रा आपको लिए चलता हूँ। सीरतुल महदी क्या, ये देख लें, सीरतुल महदी है, जिल्द दोम है, तालीफ़ लतीफ़। ये मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी के बेटे मिर्ज़ा बशीर अहमद ने लिखी और ऐनी गवाहों से तस्दीक करके लिखी और ऐनी गवाहों की ज़िंदगी में प्रिंट की। कादियानियों के हाँ, मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी की सीरत और किरदार पर लिखी गई सबसे मोतबर किताब सीरतुल महदी, जिल्द दोम। और जिसने लिखी उसको देख लें, इन्होंने खुद लिखा है एमए, यानी कि बहुत पढ़े लिखे थे बशीर अहमद। आप ये भी नहीं कह सकते कि वो जो है जहालत में को बात लिख के। दूसरी बात नोट करने वाली कि ये मिर्ज़ा बशीर अहमद को अस्तगफिरुल्लाह कमरुल अंबिया लिखते हैं और ये इनकी मोतबर तरीन शख्सियात हैं। मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी के बेटे अपने बाप की सीरत लिख रहे हैं मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी की। आइए चलते हैं हवाले की तरफ और देखते हैं कि वहाँ मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी गैर महरम औरतों के साथ कौन से हराम काम कर रहे हैं। जी तो नाजरीन और सामीन, हम आ गए सीरतुल महदी, सफ़ा नंबर 312, हिस्सा नंबर पंजम। रवायत नंबर अभी मैं आपको दिखाता हूँ, 1568 है। मैं पढ़कर सुनाता हूँ, आप खुद भी पढ़ लें। ये जितने भी आज कल के जो यंगस्टर आ रहे हैं रद्द कादियानियत के मैदान में, मुसलमान जो हमारे डिबेटर आ रहे हैं, वो हवाले को नोट कर लें, गुफ्तगू में उठाए जाने वाले एतराज़ात को भी नोट कर लें, हवाले को भी नोट कर लें, इसकी स्क्रीनशॉट ले लें। 1568 है, सीरतुल महदी है, जिल्द दोम है, हिस्सा पंजम है। लिखते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये धोखा देने के लिए कादियानी इस्तेमाल करते हैं, हालांकि दीन इस्लाम के साथ इनका कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन ये धोखा देने के लिए इस्तेमाल करते हैं। और इसको आगाज में लिखा और काम हराम बयान किया जा रहा है। अस्तगफुरुल्लाह, देखें ये काम हराम है जो मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी करवा रहा है। अच्छा, लिखते हैं सफ़िया बेगम बिनते मौलवी अब्दुल कादर साहब मरहूम लुधियानवी, हाल मौलमा नुसरत गर्ल्स हाई स्कूल कादियान ने बजरिया तहरीर मुझसे बयान किया। ये भी मास्टरियानी साहबा हैं। दूसरी भी जिनका मैंने हवाला पेश किया था वो मास्टरियानी साहबा थी। ये भी सफ़िया बेगम साहबा जो हैं, ये मौलमा हैं नुसरत गर्ल्स हाई स्कूल की। बजरिया तहरीर मुझसे बयान किया, किससे? मिर्ज़ा बशीर से, कि एक दफ़ा हजूर मसीह मऊद ने नीचे बरामदे के अंदर, जहाँ एक कमरे में आजकल बावर्ची खाना पकाता है, पलंग पर लेटे हुए थे। ये नीचे कमरा था जहाँ पर के तन्हाई में मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी जो हैं वो उधर बिस्तर लगाकर लेटा करते थे। और किया क्या करते थे, आइए चलते हैं और देखते हैं। लेटे हुए थे, मुझे फरमाया सर दबाओ। किसको? सफिया बेगम साहबा को फरमाया सर दबाओ। आप दबवाते नहीं थे, बल्कि एक तरफ अंगूठे दूसरी तरफ उंगलियों से सतवाते थे। लिए चलते हम दिखाते हैं आपको कि सतवाते कैसे थे। ये नोट कीजिएगा इस बात को। ये नाजरीन और सामीन सतवाया जा रहा है, ये देखें। ये अब
کیونکہ ہم نے تو آپ کو جو ہے حقائق پیش کرنے ہیں، تو معذرت کے ساتھ یہ جس کو یعنی کہ سیکشولی سٹیمولیٹنگ مساج کہتے ہیں، یہ کہ جو انسان جو ہے وہ زناکاریوں کے لیے جاتے ہیں تو مساج پارلروں میں، تو پہلے اس طرح کی مساج کرا کے تو پھر وہ اپنے آپ کو جو ہے اس کام کے لیے تیار کرتے ہیں. تو یہ مخصوص لوگ ہوتے ہیں ایسے خبیث فطرت جن کی یہ ٹھرک بازی ہوتی ہے اس طرح کی، اس طرح انگلیوں سے انگوٹھا سائیڈ میں کر کے تو ستوایا جا رہا ہے. یہ دیکھ لیں، یہ سائنٹیفکلی پروون ہے کہ یہ جس کو کہتے ہیں کہ مرد جو ہے وہ اپنا جو ہے وہ، اب میں کس طرح آپ کو سمجھاؤں، یعنی کہ سیکشولی ایکٹیو کرنے کے لیے اپنے آپ کو، تو یہ اس طرح کی ایکسرسائز کی جاتی ہے. یہ سائنٹیفکلی پروون ہے. تو اس طرح انگوٹھوں کو سائڈ پر کر کے تو انگلیوں سے ستوایا کرتے تھے. آپ بات سمجھ گئے نا؟ کہاں ستوایا کرتے تھے؟ نیچے برانڈے کے ساتھ جو کمرہ تھا جہاں پر کہ اکیلے میں تنہائی میں لیٹ کر تو پھر کہتے تھے آؤ نظرا، سر کو دباؤ نظرا، ستوایا کرتے تھے. اس طرح ستوایا کرتے تھے. آپ دبواتے نہیں تھے بلکہ ایک طرف انگوٹھے اور دوسری طرف انگلیوں سے ستواتے تھے. میں بہت دیر تک اسی طرح سر دباتی رہی. مجھے سر دباتی کو فرمانے لگے. سر دباتی کون؟ یہ صفیہ بیگم. سر دباتی کو فرمانے لگے کسی دن تم کو بہت فخر ہوگا کہ میں نے مسیح موعود کا سر دبایا تھا. اب اس حرام کام کو مرزا غلام قادیانی کہہ رہے ہیں اس کو کہ یہ تمہارے لیے قابل فخر ہے کہ تم یہ حرام کام کر رہی ہو. یہ نوٹ کریں اس بات کو سامعین و ناظرین. ایک تو کام حرام کیا جا رہا ہے، غیر محرم عورت سے سینشول انداز میں سر کو ستوایا جا رہا ہے، اور پھر جو اس کو کہا جا رہا ہے کہ تم فخر محسوس کرو گی ایک دن کہ تم نے سر دبایا تھا. یہ کلمے حضرت کے مجھے ایسے یاد ہیں جیسے اب فرماتے ہیں، افسوس اس وقت کچھ قدر نہ کی، اب پچھتانے سے کیا ہو سکتا ہے. اب ایسا ذہنی طور پر مفلوج اس عورت کو کر دیا ہے کہ جو کہ معلمہ بھی ہے گرلز ہائی اسکول کی، جاہل نہیں ہے. یہ ذہنی برین واشنگ دیکھیں کہ وہ یہ سمجھ رہی ہے کہ یہ بڑا نیکی کا کام تھا اور میں محروم ہو گئی ہوں، اور اس پر وہ افسوس کر رہی ہے. اور اس کو بتایا گیا، مرزا غلام قادیانی نے بتایا کہ کسی دن تم کو بہت فخر ہوگا کہ میں نے مسیح موعود کا سر دبایا تھا. دبایا کس طرح تھا؟ ایک طرف انگوٹھے دوسری طرف انگلیوں سے ستوایا گیا تھا سر. تو یہ مرزا غلام قادیانی کے جو حرام تعلقات تھے اس کی جو ماننے والی تھیں غیر محرم عورتیں ان کے ساتھ، اس پر آپ کو ویڈیو پیش کرنی تھی. انشاءاللہ یہ قسط نمبر 5 ہے اس ہمارے سلسلے کی. قسط نمبر 6 کے ساتھ میں انشاءاللہ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گا، اور ایک اور حوالے سے دکھاؤں گا کہ مرزا غلام قادیانی کے کس طرح اس کے ماننے والی عورتیں جو ہیں ان غیر محرم ان کے ساتھ حرام تعلقات تھے اور حرام کاریاں کیا کرتے تھے، اور اس کو باقاعدہ باعث ثواب ان کو بتاتے تھے. استغفر اللہ. ایک تو حرام کام کرنا، پھر اس کو باعث ثواب بتانا، باعث فخر بتانا. اور یہ حوالہ آپ نے نوٹ کر لیا ہے. ساتھی جو ہیں جو کہ ڈیبیٹر ہیں ہمارے مسلمان، یہ مہربانی فرما کر یہ تمام تر جو ہماری ویڈیوز اس موضوع پر ہم چڑھائیں گے انٹرنیٹ پر، یہ حوالے آپ اسکرین شاٹ کر لیں تاکہ آپ کے پاس یہ ایک تسلسل کے ساتھ محفوظ رہیں. اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.